अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं जनाब आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो मैं कहता हूं कि ब्लास्ट कर देगी। उसकी रीज़न ये है कि आज हम ये चीज़ सीखना चाहते हैं, और उससे पहले वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग वाकई प्रॉब्लम का शिकार हैं, अगर आप लोगों के पास पैसे नहीं हैं, अगर आप लोग वीडियो एडिटिंग या फिर ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखना चाहते हैं और प्रॉब्लम ये है कि आपके पास लैपटॉप नहीं है, आपके पास पैसे नहीं है कि आप कहीं से किसी इंस्टीट्यूट से या किसी कॉलेज से या किसी यूनिवर्सिटी से ग्राफिक डिज़ाइनिंग या फिर वीडियो एडिटिंग का कोर्स सीखें, या फिर आपके पास टाइम नहीं है, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ी जो अहम चीज़ है वो है टाइम, और आपके पास ये तीनों चीज़ें नहीं हैं, और फिर भी आप चाहते हैं कि आप ग्राफिक डिज़ाइनर बन जाएं, आप वीडियो एडिटर बन जाएं, और चंद दिनों में नहीं चंद घंटों में, तो जनाब आपका भाई आपको सिखाएगा। जो चीज़ें मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ, जो चीज़ें मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उन चीज़ों के लिए आपके पास एक अदद आपका एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन का होना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी बड़ी अहम बात ये कि आप जो चीज़ करना चाह रहे हैं उसके लिए आपके माइंड में क्या विजन है। जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इस चीज़ से कौन कौन से लोग, कौन कौन से अफराद जो है ना वो मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। उनमें सबसे पहले जनाब नाख़्वां लोग हैं, तकरीर करने वाले, उर्दू जो टीचर्स जितने भी, उर्दू इंग्लिश प्रोफेसर जितने भी टीचर्स हैं, ये सारे के सारे इस वीडियो से फ़ायदेमंद होने वाले हैं। उसके बाद जो दूसरी बड़ी अहम चीज़ है, वो लोग जो बिजनेसमैन हैं, जो मार्केट का सर्वे करते हैं, वो लोग जिनके पास आइडियाज़ हैं, और वो लोग जिनके पास बहुत सारे प्लान्स हैं, और वो लोग जो टीच करना जानते हैं। यही नहीं, इसके अलावा ख़वातीन जो घरों में बैठ के काम काज करना जानती हैं, थोड़ा बहुत उनके पास टाइम मौजूद है, वो भी इस वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकती हैं। वो भी ग्राफिक डिज़ाइनर, वो भी वीडियो एडिटर चंद घंटों के अंदर बन सकती हैं। और यही नहीं, मैं आप लोगों को साथ साथ गाइड भी करता रहूँगा कि कैसे आप लोग इस चीज़ को सीखेंगे, कैसे आप लोग इस पर मज़ीद काम काज कर सकते हैं। मैं आप लोगों के साथ टोटल 2 एप्लीकेशन शेयर करूँगा, टोटली 2 एप्लीकेशन, जिसके ऊपर हम मैक्सिमम 1 घंटा अगर हर एप्लीकेशन के ऊपर हम लगाएंगे तो हमें हर चीज़ को सीखने का और उसके ऊपर काम काज करने का और हर तरह की चीज़ों के ऊपर हमें अबूर भी हासिल हो जाएगा। और दूसरी बड़ी अहम चीज़ ये होती है कि फिर आप मार्केट में या किसी भी जगह पे आप ये कह सकते हैं कि भाई ये काम मैं कर सकता हूँ, ये काम मैं कर सकती हूँ। वीडियो एडिटिंग और ग्राफिक डिज़ाइनर इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा थंब बना हुआ है। इसके लिए आपको किसी इलिस्ट्रेटर की ज़रूरत नहीं, किसी कोरोड्रा की ज़रूरत नहीं, किसी फोटोशॉप की ज़रूरत नहीं। इसके लिए आपको किसी तरह की जो अडोब प्रीमियम की ज़रूरत नहीं, फिल्मोरा की ज़रूरत नहीं, और इस तरह की बेशुमार जो साइट्स जो आपको लैपटॉप कंप्यूटर पे मौजूद होती हैं, उन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको टोटली 2 एप्लीकेशन बताऊंगा जिनके ऊपर मैं खुद भी काम करता हूं, और वही एप्लीकेशन मैं आपको सिखाऊंगा और ज़ीरो से लेकर एंड तक आपको सिखाऊंगा। और साथ साथ जहां पे आपको प्रॉब्लम आती जाएंगी, इंशाअल्लाह अज़ीज़ मैं आपको उन प्रॉब्लम्स का हल भी बताऊंगा। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि सबसे पहले मैंने, आपने, हम सब ने ये इरादा बनाना है कि हमने ये चीज़ें सीखनी है। देखिए 1-2 घंटों के अंदर अगर आपको कोई चीज़ सीखने को मिल रही है, कोई एक बहुत बड़ी स्किल आपको चंद घंटों के अंदर मिल रही है, या फिर वो लोग जो थोड़ा बहुत जानते हैं मोबाइल फ़ोन को, तो वो चंद मिनट के अंदर ये चीज़ सीख सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद आपकी अपनी वर्किंग होती है कि आप किस तरह का काम काज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि किसी बंदे की आवाज़ बड़ी अच्छी है, तो वो जस्ट क्या कर सकता है कि कोई भी तहरीर जो होती है, उस तहरीर को वो अपनी आवाज़ में डिलीवर करे। अगर कोई इस्लामिक है तो वो एक हदीस पढ़ के, डेली की एक हदीस पढ़ेगा, हज़ारों की तादाद के अंदर उसकी वीडियोस वायरल होना शुरू हो जाएंगी। उसका टाइम टेबल, थंबनेल, उसकी वीडियो एडिटिंग, उसकी आवाज़, उसकी सब कुछ ब्लास्ट कर देगा, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप ये काम करेंगे। इसके अलावा वो लोग जो मार्केट का सर्वे करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप लाहौर, कराची, फैसलाबाद जाते हैं, वहाँ पे मार्केट का सर्वे करते हैं, चीज़ों को परचेज करते हैं, सेल करते हैं, तो वो तो आपका बिजनेस चल रहा है। लेकिन उसके साथ साथ उन चीज़ों का अगर आप रिव्यू करेंगे, लोगों को गाइड करेंगे, भाई ये वाली चीज़ फला मार्केट से लें, ये कॉन्टैक्ट नंबर है, तो इससे आपकी PR बढ़ेगी, इससे आपकी वर्किंग बढ़ेगी, इससे आपकी सेल्स बढ़ेगी, और इससे आपके रिलेशन बढ़ेंगे, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो दुकानदार आप सेलेक्ट करेंगे उनसे भी आपको कुछ ना कुछ मार्जिन मिलता रहेगा। तो ये बड़ी काम की चीज़ें होने वाली हैं। 2 एप्लीकेशंस मैंने बताया, 2 एप्लीकेशंस मैं आपको सिखाऊंगा, एक वीडियो एडिटिंग के लिए और एक ग्राफिक डिज़ाइनर के लिए। तो जनाब जिन 2 एप्लीकेशंस के बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि जिन 2 एप्लीकेशंस को हम सीखेंगे, और सीखने के बाद पूरी दुनिया के ऊपर हम इंशाअल्लाह छा जाएंगे, उनमें से एक एप्लीकेशन जो ग्राफिक डिज़ाइनर के लिए हम यूज़ करेंगे, स्पेशली हम जो बैनर्स होते हैं या फिर जो थंबनेल्स होती हैं, या जो फिर आप देखते हैं इस्लामिक चैनल्स के लिए, या कहीं मिलाद है, उर्स है, या कुछ भी है, या सोशल एक्टिविटीज़ का कोई बैनर अगर आपने बनाना है,
تو وہ آپ چند منٹ کے اندر وہ بینر خود سے ڈیزائن کر سکتے ہیں. آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. صرف آپ کو ان بندوں کی تصاویر, ان جگہوں کی تصاویر چاہیے ہوتی ہیں جن جگہوں کو آپ نے بینر میں مینشن کرنا ہے. باقی بنائی بنائی چیزیں آپ کو مل جائیں گی اور ایزیلی آپ اس کے اوپر کام کاج کر سکیں گے. تو اس کے لیے جو ہم اپلیکیشن یوز کریں گے وہ ہوگی اردو ڈیزائنر. بہت آسانی کے ساتھ آرام دہ ہوگی, جس میں آپ اردو رائٹنگ کے بڑے اچھے اور بڑے خوبصورت قسم کے ڈیزائن بنا سکتے ہیں, اپنے خود کے کاروبار کی پروموشن کر سکتے ہیں, اور اس طرح بے شمار دیگر لوگوں کو بھی آپ بنا کر دے سکتے ہیں. اور رہی بات ویڈیو ایڈیٹنگ کی کہ ویڈیو ایڈیٹنگ ہم کن اپلیکیشنز کے اوپر ہم کام کریں گے, تو بے شمار آپ کے پاس موجود ہوں گی بھی, اور بہت سارے لوگ کام کاج کر بھی رہے ہوں گے. لیکن جو میں آپ کو ہائیلی ریکمینڈ کروں گا وہ ہے VN ویڈیو ایڈیٹر اپلیکیشن. یہ اپلیکیشن آپ کو گوگل پلے اسٹور پہ بھی اور آئی فون میں بھی آپ کو ایزیلی مل جائے گی, کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اگر کسی کو کوئی پرابلم ہوئی ہوگی تو وہ مجھے ڈراپ کرے گا کمنٹ, میں اس کو ویڈیو بنا کر سینڈ کروں گا کہ اپلیکیشن کون سی ہے. اب اس اپلیکیشن کے اندر بہت ساری پروفیشنل لک آپ کو ملے گی. یہ جو ویڈیو بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ویڈیو بھی اسی میں ہی ایڈٹ کی جائے گی انشاءاللہ العزیز. اور یہ جو تھم نیل آپ لوگوں نے دیکھی ہے فیس بک کے اوپر یا یوٹیوب کے اوپر, یہ تھم نیل اردو ڈیزائنر میں ہی بنائی گئی ہے. تو اٹ مینس کہ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میں کن چیزوں کے بارے میں بات کر رہا ہوں. اگلی ویڈیو میں جو میری بننے والی ہے یا جس چیز کے بارے میں ڈسکس کروں گا وہ ہوگی اردو ڈیزائنر کا جو انٹرو ہے وہ کیا ہے, اردو ڈیزائنر ہم کہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں گے, کیسے اس کے اوپر ہم کام کاج کریں گے, کیا اس کے کوئی چارجز ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو جناب یہ ہر چیز آپ کو بتاؤں گا. یہ ٹوٹل فری ہوگا, ٹوٹل فری, ٹھیک ہے. اس میں آپ کو کسی طرح کا کوئی روپیہ پیسہ نہیں لگے گا. آپ کی تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوگا, تھوڑی سی توجہ چاہیے ہوگی. میں آپ کو ان چیزوں کے اوپر ورکنگ کرنا سکھاؤں گا. اور VN کے اوپر بھی آپ لوگ خود ایڈیٹنگ کریں گے, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر ہم سیکھیں گے, اور پھر دیکھیے گا کچھ دنوں کے اندر آپ ایک اچھے ویڈیو ایڈیٹر, ایک اچھے ڈیزائنر بن جائیں گے. اور پھر یہی چیز مجھے آپ سے کیا چاہیے ہوگا, مجھے آپ سے یہی چیز چاہیے ہوگی کہ آپ میری ویڈیو کو دیکھ کر اس کو دوسروں تک شیئر بھی کریں گے, اور اگر آپ خود سے سکھا سکتے ہیں تو آپ یہ چیز دوسروں کو سکھائیں. اب آپ لوگوں کو لگا ہوگا کہ شاید میں ان اپلیکیشنز کا سپورٹر ہوں یا یہ اپلیکیشن پروموٹ کر رہا ہوں. نہیں جناب, ایسی کوئی بات نہیں ہے. نہ ہی ان اپلیکیشنز والوں کو میں جانتا ہوں, نہ مجھے وہ جانتے ہیں, نہ انہوں نے مجھے پیسے دیے, نہ میں ان کو پیسے دوں گا. پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگ ایک تو انگلش سے تھوڑا سا دور ہیں, جس کی وجہ سے ہمیں انگلش کی اپلیکیشنز کے اوپر کام کاج کرنا مشکل لگتا ہے. تو اس کے لیے بڑی بہترین چیز تھی اردو ڈیزائنر, جس میں بے شمار جو بینرز ہیں, ورکنگ چیزیں ہیں, وہ اردو میں موجود ہیں. اس لیے آپ اس کو ایزیلی کام کاج کر سکتے ہیں. اردو میں بھی آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں اور انگلش میں بھی آپ اس کے اوپر کام کاج کر سکتے ہیں. جن لوگوں کو انگلش نہیں آتی تو وہ اردو ڈیزائنر کے اوپر ایزیلی کام کاج کر سکتے ہیں. تو جناب اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا, انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو بناؤں گا اور پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ میں کن چیزوں کے بارے میں بات کر رہا تھا اور کیا آپ کو ان ویڈیو سے فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ تو آپ کام کاج کرنے کے بعد ہی مجھے بتائیں گے. گھر میں بیٹھی خواتین اگر وہ کام کاج کرنا چاہتی ہیں, سیکھنا چاہتی ہیں, تو وہ بھی ان اپلیکیشنز کا استعمال کر کے کم از کم وہ بھی کچھ سیکھ سکتی ہیں. اور جب ان کو لگے کہ وہ کچھ آگے دیگر جو کام کاج ایکٹیویٹیز ہیں وہ کر سکتی ہیں, تو ان اپلیکیشنز کے ذریعے وہ بھی اپنی ارننگ کا جو سورس ہے وہ ایزیلی بنا سکتی ہیں. کسی طرح کا کوئی ایشو نہیں ہوگا. اور ان ویڈیوز کے ذریعے یا ان بینرز کے ذریعے آپ کا فیس ٹو فیس سامنے آنا بھی ضروری نہیں ہے. آپ سیکھنے کے بعد پھر آپ اپنے مختلف قسم کے پلیٹ فارم بنائیں اور ان کے اوپر اپنی سروسز کا آغاز کر دیں. انشاءاللہ آپ کا رزق بھی بڑھے گا, آپ کی پرابلم بھی سالو ہوگی, اور پھر آپ نے کام ایک کرنا ہے کہ ان چیزوں کو دوسروں تک ڈیلیور کرنا ہے, دوسروں کو سکھانا ہے. تو جناب اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو یار شیئر کر دیجیے گا, لائک کر دیجیے گا, اور ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ اس طرح کی دیگر ویڈیوز بھی آپ تک پہنچتی رہیں گی. اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا جو میں بنانے والا ہوں اردو ڈیزائنر کے اوپر. اس کا انٹرو کرواؤں گا, پھر آپ کو ہر چیز سمجھ آ جائے گی کہ ہم کس طرح کی چیزوں کے بارے میں بات کر رہے تھے. پھر اس کے بعد جو ویڈیو آئے گی وہ VN ویڈیو ایڈیٹر کے حوالے سے ہوگی. سو ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ. سو جناب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.